अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद उमर है और मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है जिस पे मैं पॉलिटिक्स, हिस्ट्री, इंटरनेशनल रिलेशंस और करंट अफेयर्स इस तरह के सारे टॉपिक्स को मैं डिस्कस करूँगा। मुख्तलिफ इनके ऊपर जो बुक्स होंगी उनके मैं बुक रिव्यूज़ भी करूँगा और आप तक मैं नई और मुख्तलिफ किस्म की किताबें और उनकी डिटेल्स वगैरह मैं लेके आने की कोशिश करूँगा। तो आज की जो मेरी किताब है उसका नाम है द लास्ट मुगल, फॉल ऑफ दिल्ली 1857 बाय विलियम डैलिम्पल। और इस किताब के अंदर जो विलियम डैलिम्पल ऑथर जो हैं उनका ये किताब लिखने का जो पर्पस उन्होंने डिफाइन किया वो ये है कि उन्होंने पहले जितनी भी उनको मुख्तलिफ किताबें उन्होंने पढ़ी इस टॉपिक के ऊपर, जंग आज़ादी के ऊपर, उन्होंने इसके ऊपर अगर अंग्रेज़ों की किताबें पढ़ी तो उनको फ़ील हुआ कि ये सारी जो इसके अंदर जितनी भी बातें हैं वो सारी एक ब्रिटिश पॉइंट ऑफ व्यू से हैं। इसी तरह सिमिलरली अगर इन्होंने कोई किसी नेशनलिस्ट ऑथर की किताबें पढ़ी तो उसके अंदर उनको लगा कि ये सारा इंडियंस के पर्सपेक्टिव से सिर्फ और सिर्फ लिखा गया है। और ये किताब उनका जो लिखने का पर्पस है वो ये है कि एक नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया में जो कि न्यू दिल्ली में है वहाँ पे 20,000 लीफलेट्स पे बेस्ड जो कि उर्दू और फारसी में है, उनकी बेस पे फर्स्ट हैंड नॉलेज ऑफ ये जितनी भी ये जो मुगलिया सल्तनत थी इसका 1857 और से पीछे तक का जो जितना भी रिकॉर्ड है जिसमें मुख्तलिफ पिटीशंस हैं जो कि लोकल पब्लिक ने, नॉर्मल पब्लिक ने बादशाह को लिखी, उसके अलावा लोगों की आपस की जितनी भी एक डिस्कशंस थी खतूत के ज़रिए, और इस तरह की मुख्तलिफ किस्म की जितनी भी रोज़मर्रा के जैसे नॉर्मल लोगों की जो आपस की डिस्कशंस थी, ज़ाहिर है उस ज़माने में तो खतूत के तहत ही आपस में कॉन्वर्सेशंस होती थी लोगों की, तो वो सारी इसके अंदर जो है वो सेव्ड है। और ये पहली दफ़ा जो है ये दस्तावेज़ात का जो कलेक्शन है ये मिला था कैलकटा 1927 में एक स्टोर रूम से, जहाँ पे बहुत सारे ट्रंक्स के अंदर जो है ये मुख्तलिफ सारी जो है इंफॉर्मेशन पड़ी हुई थी। तो इस सब को यूज़ करते हुए विलियम डैलिम्पल ने ये किताब लिखी कि द फॉल ऑफ दिल्ली। ये किताब उनका लिखने का मकसद ये है कि इसका जो रीडर है किताब का वो ब्रिटेन और जो इंडियन जो लोकल पर्सपेक्टिव है उन दोनों को समझ सके, उन दोनों को पढ़ सके, और क्योंकि इसके अंदर दोनों साइड से सोर्सेज हैं और एक बहुत ही मतलब जिसको कह लें कि एक बैलेंस किस्म की किताब है उस शक्ल में कि जो जिसको कह लें कि जो गलतियां या जो जुल्म जंग आज़ादी में अंग्रेज़ों ने किए वो भी इन्होंने प्रॉपरली पूरी तरह से एक एक चीज़ उसमें डिफाइन की है, एक्सप्लेन की है। सिमिलरली जो ज़्यादतियाँ या जिस इंतहा पसंदी से जो बागी थे उन्होंने जिस तरीके से इस पूरे यानी कि क्रिश्चियंस को मारा, उनके बीवी बच्चों को मारा और उनकी सारी यानी कि जिसको कह लें कि एक नस्ल मिटाने की पूरी कोशिश की दिल्ली से और पूरे इस एरिए से, और मुख्तलिफ जितनी भी रेजिमेंट्स थी मुख्तलिफ एरिया में, जैसे झांसी में या मीरठ में या कैलकटा में, तो यहाँ पे मुख्तलिफ जगह पे जो जो जुल्म उन्होंने किए अंग्रेज़ों की फैमिलीज पे वो सारा कुछ भी इन्होंने इक्वली इसी तरह डिस्क्राइब किया। इस किताब के जो चैप्टर्स हैं वो इस तरह से, इसकी जो टाइमलाइन है वो शुरू होती है प्रॉपर्ली 1852 से, वो डिटेल में शुरू करते हैं टिल 1857। और इसके अंदर इन्होंने जो अगर मैं आपको एक ओवरव्यू इस किताब का दूं तो उसके अंदर बेसिकली विलियम डैलिम्पल ने दिखाया है एक पूरा मतलब कि जो मुगलिया सल्तनत है उसका रहने का तरीका क्या था, उनकी डेली रूटीन्स, खाने, और एक जिसको कह लें कि कोर्ट डायरी जो उस टाइम एक थी रेड फोर्ट की, उसके अंदर से फर्स्ट हैंड नॉलेज जो है वो इन्होंने साइट किया, उसके रेफरेंसेस प्रोवाइड किए अपनी किताब में। जो बहादुर शाह जफर है उनकी पर्सनैलिटी, उनके जितने भी बेटे थे, और जो जो जिस करेक्टर का था, जिस जिस तरीके से उसने इस जंग आज़ादी में रोल प्ले किया, ये सारा कुछ जो है उन्होंने अपनी किताब में डिफाइन किया। और मतलब जिसको कह लें कि मुगलिया हुकूमत के डोमेस्टिक अफेयर्स, रेड फोर्ट के डोमेस्टिक अफेयर्स, उसके अलावा जैसे जैसे आप आगे चलते हैं तो शुरू के जो पहले 2 चैप्टर्स हैं वो समझ लें कि काफ़ी पर्सनल नेचर के हैं टुवर्ड्स द मुगल डायनेस्टी, टुवर्ड्स द रेड फोर्ट। और उसके बाद फिर ऐसा-ऐसा जैसे-जैसे ये डिस्क्राइब करते हैं अपने आगे चैप्टर्स के अंदर कि जो अंग्रेज़ों ने किस तरीके से मतलब मुख्तलिफ कवानीन में चेंजेस की जिनकी वजह से
جو یہاں کی لوکل پاپولیشن تھی، مسلمز اور ہندوز ایکولی جو ہیں وہ افیکٹ ہوئے. ہندوؤں کے جیسے جو ٹیمپلس تھے وہ انہوں نے ان کو توڑا، مسلمانوں کی جو مساجد تھیں ان کو انہوں نے شہید کیا. ایک لیٹسٹ رائفل ٹیکنالوجی آئی اینفیلڈ رائفلز کی، اس نے کس طرح سے مطلب ایک ریلیجیس سینٹیمنٹ جو تھے ابھارے، کیونکہ اس کی جو کارٹریج تھی اس کے بارے میں یہ چیز بہت زیادہ تیزی سے پوری ایک سولجرز میں پھیل گئی، جو لوکل سولجرز ہیں یہاں کی ایسٹ انڈیا کمپنی کے، ہندو اور مسلمانوں میں، کہ یہ سور اور گائے کی چربی سے اس کا کارٹریج بنا ہے، تو ہم تو اس کو جو ہے وہ منہ سے کھول کے تو مطلب اس کو یوز نہیں کر سکتے. تو لیکن برٹش جو ایسٹ انڈیا کمپنی کے جو ہائر آفیشلس ہیں ان کی فورسفلی کہنے پہ، ان کی سزاؤں دینے کے بعد آخر کار جو ہے وہ ایک ریوولٹ اٹھا. اور بھی مختلف ریزنز تھے، جیسے کہ کرسچینٹی کو پریچ کرنا شروع کیا ساؤتھ ایشیا میں انگریزوں نے، اور کوشش کی کہ یہاں پہ جتنے بھی مسلمان اور ہندو ہیں وہ سارے ان کو کرسچینٹی کی طرف لایا جائے، ان کو کنورٹ کیا جائے. اسی طرح یہ سارے مختلف قسم کے جس کو کہہ لیں کہ فیکٹرز جو ہیں وہ ولیم ڈیلرمپل نے اپنی بک میں ڈسکرائب کیے کہ جس کی وجہ سے میوٹنی ہوئی. جیسے جیسے آپ آگے جاتے ہیں پھر جو ایک ایگزیکٹلی جس کو کہہ لیں کہ ایک ٹائم لائن تھی 11 مئی 1857 سے سپتمبر تک کی، یعنی کہ یہ تقریباً جو تین چار مہینے کا جو ایک عرصہ بنتا تھا، اس کو مطلب اس کے اندر پوری ایک ڈیٹیل ولیم ڈیلرمپل نے بتائی کہ کیسے کیسے پہلے جو لوکلز تھے ہندو اور مسلمان جو باغی تھے، انہوں نے کیسے کیسے یہ انگریزوں کی جو تھیں مینشنز تھیں ان کو جلایا، ان کو لوٹا، ہر قسم کے لوگوں کو لوٹا اس ایکسٹریمزم میں آ کے. اسی طرح پھر جب انگریزوں کو موقع ملا، ان کے ہاتھ میں جب کنٹرول آیا تو انہوں نے بھی کسی کو نہیں چھوڑا، انہوں نے ان کے بھی پورا ایک ایک واقعے کو اس کتاب میں ڈاکومنٹ کیا ولیم ڈیلرمپل نے. تو اسی طرح پھر آہستہ آہستہ آگے جاتے ہوئے کہ جب پھر اس کا ہولڈ آ گیا دلی سلطنت کا انگریزوں کے پاس، پھر جب مارچ کیا انگریزوں نے فائنلی دلی کے اوپر، تو اس کی جو ملٹری اسٹریٹجیز تھیں، مغلوں کی سائڈ سے کیا اسٹریٹجیز تھیں، بہادر شاہ ظفر کا اور اس کے بیٹوں کا اس میں کیا رول تھا، کتنا کو رول تھا، یہ سارا کچھ پراپرلی ولیم ڈیلرمپل نے اپنی اس کتاب میں بتایا ہے. اور جس کسی کو بھی جس کو کہہ لیں کہ ہماری اپنی اس ریجن کی ہسٹری میں انٹرسٹ ہے، اور مغلیہ ڈائنیسٹی میں، اس مغلیہ سلطنت میں، اس کے رہن سہن، اس کے جو لاسٹ ٹائمز میں جو ایک حساب بن گیا تھا بہادر شاہ کا کہ کتنی ویک گورنمنٹ ہو گئی تھی اس کی، اور کس طریقے سے کتنے ایک ہیومیلیٹنگلی برٹن سے ان کو ایک ایک چیز کی اجازت لینی پڑتی تھی، اپنے سمجھ لیں کہ اپنی زمینوں کے رینٹ سے ریلیٹڈ، یا اس کے علاوہ دلی میں کسی کو آنے جانے کی پرمیشن نہیں تھی، اس کے بھی جو برٹش ریزیڈنٹ تھا یہاں کا انچارج تھا سر تھامس میٹکالف، ان کے کہے بغیر، ان کی اجازت کے بغیر کوئی بھی اندر باہر نہیں جا سکتا تھا دلی کے. مطلب یہ بالکل ایک نام کی ایک سلطنت رہ گئی تھی کہ کولونیلزم نے کس طریقے سے جس کو کہہ لیں کہ نقصان پہنچایا انڈیا کو، اوور آل یہ سب کانٹیننٹل ریجن کو. اور اسی طرح بہادر شاہ ظفر نے اور اس کے جو جتنے بھی جس کو کہہ لیں کہ جو پچھلے بادشاہ تھے اس سے، انہوں نے کس طریقے سے مطلب ایک پورا ایک ریلیجیس سنکریٹزم کا جو ایک کلچر تھا وہ یہاں پہ پروموٹ کیا کہ یہ مختلف ریلیجن کے لوگ جو ہیں وہ مل جل کے رہیں گے یہاں پہ. تو ان سب کے لیے جو اس سب میں انٹرسٹ رکھتے ہیں، جو ریڈر جو بھی لوگ اس سب میں انٹرسٹ رکھتے ہیں، اس ہسٹری میں، اور اس کو کہہ لیں کہ ایک اس ملٹی کلچرل ہسٹری کے اندر، وہ ایک کتاب ضرور پڑھیں. اور باقی میں مزید اسی ٹائم لائن سے ریلیٹڈ جو ہیں مزید بھی ولیم ڈیلرمپل کی کتابیں ہیں، اور بھی بہت سارے ہسٹورینس کی کتابیں ہیں، تو میں وہ وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے ان کے ریویو لاتا رہوں گا. اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کریں. اگر آپ نے یہ کتاب پڑھی ہے یا آپ کو مجھے اور کوئی کتاب ریکمینڈ کرنا چاہتے ہیں، آپ کو اس میں سے کوئی کتاب میں سے کوئی فیوریٹ کوئی واقعہ ہے جو آپ کو پسند ہے، یا جو آپ کو ایک رائٹنگ سٹائل، یا آپ کو کوئی خاص ایک سیکشن ہے جو کہ اس کتاب کا، یا اور کسی بھی کتاب کا جو کہ سب کانٹیننٹل ہسٹری سے ریلیٹڈ آپ کو پسند ہے، تو آپ کائنڈلی اس کا ریفرنس ضرور دیجیے کمنٹ سیکشن میں. اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو آپ اس کو شیئر کریں اپنے دوستوں اور ریلیٹیوز کے ساتھ. اور تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی ویڈیو.